बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आमना इकबाल और आज बात करते हैं PIA की निचकारी का मामला जो है वो ज़ेर बहस है। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट अजमत ख़ान और उनसे उनकी राय जानते हैं। सर बताइएगा, चचा जो हैं वो PIA जो है वो बेचने के लिए तैयार हैं और भतीजी ख़रीदने के लिए तैयार हैं। आपको क्या लगता है PIA की जो बदहाली की सूरत हाल है वो इसका ज़िम्मेदार कौन लगता है आपको? अच्छा, बहुत शुक्रिया आपका। अब ना सूरत हाल ऐसी नहीं है कि चाचा बेच रहे हैं। ज़ाहिर है ये एक निजकारी कमीशन बना हुआ है और उस कमीशन में सारी चीज़ें अप्रूव होती हैं और उसमें हर जमात की नुमाइंदगी मौजूद होती है। जो भी बरसर इक़्तिदार होती है या हिज़्ब इख्तिलाफ़ की पार्टी होती है उसके लोग उस कमीशन में मौजूद होते हैं। ये ऐसा नहीं है, लोगों को शायद ये लगता है कि ये बहुत सादा और आसान मामला होता है कि कोई एक शख्स जो है वो फ़ैसला कर देता है कि जी ये इस चीज़ की निचकारी करनी है। मतलब स्टील मिल की अगर निचकारी करनी है तो लोगों को शायद ये अंदाज़ा हो जाता है कि वक्त का वज़ीर आज़म या सदर पाकिस्तान जो हैं वो फ़ैसला कर देते हैं। ऐसा नहीं होता है, या कोई एक मिनिस्ट्री फ़ैसला कर देती है, ऐसा भी नहीं होता है। निचकारी कमीशन बना हुआ है पाकिस्तान में जो ये फ़ैसला करता है कि किस चीज़ की निजकारी करनी है, किस चीज़ को प्राइवेटाइज़ करना है और किस चीज़ को प्राइवेटाइज़ नहीं करना है। गो के 18वीं तरमीम के बाद बहुत सारी चीज़ें अप एंड डाउन इन चीज़ों में आया है निजकारी कमीशन में, लेकिन PIA की सूरत हाल जो है वो उस वक्त लोगों के सामने खुल करके आई थी जब इसके मिनिस्टर ग़ुलाम सरवर ख़ान थे जो रावलपिंडी टेक्सला की हदूद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी थे और वज़ीर भी बने थे हवाबाजी के। उनके दौर में उन्होंने आ करके तहलका-खेज़ इंकशाफात किए थे और उन्होंने अपने जो कपड़े थे वो बीच चौराहे आकर के धोना शुरू कर दिए थे। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान एयरलाइन में जो सूरत हाल है वो बड़ी दिगरगूं है और बड़े खसारे में ये जा रही है PIA, और इसके जो मुलाजमीन हैं वो सरप्लस हैं। और फिर उसके साथ उन्होंने ये भी कहा था कि 70% जो इसके ऑफिसर्स हैं, मुलाजमीन हैं, उनकी जाली डिग्रियां हैं। फिर उस पर बड़ी ले दे हुई, मामलात कोर्ट में गए और फिर HEC को और दीगर इदारों को कहा गया कि इनकी डिग्रियों की जांच पड़ताल की जाए कि क्या वाकई में PIA के मुलाजमीन की डिग्रियां फ़ेक हैं या नहीं हैं। फिर उस पर बड़ा बना, फिर बहुत सारे लोग उसमें फ़ेक डिग्रियों के मामले में नौकरियों से निकाल दिए गए। अब सूरत हाल ये है कि ये वही पाकिस्तान एयरलाइन है जिसने एमिरेट्स एयरलाइन की इब्तिदा करवाई थी, जिसने UAE को एयरलाइंस का सिस्टम बना करके दिया था, और ये वही एयरलाइन है जिसने पाकिस्तान में जैसे ही पाकिस्तान बना फिर उसके बाद ये एयरलाइन थी। और इसकी एक वक्त में सबसे ज़्यादा इसके जहाज़ जो थे वो उड़ रहे होते थे, आ रहे होते थे, जा रहे होते थे, बड़ी मुनाफे में ये जा रही होती थी। एयर मार्शल नूर ख़ान जिन्होंने इसको बहुत तेज़ी के साथ बुलंदियों पे पहुंचाया और ये प्रॉफिटेबल एक इदारा था, लेकिन फिर रफ्ता रफ्ता जब जमहूरी दौरे हुकूमत आते रहे तो उसमें इस एयरलाइन की ज़वाल इसका शुरू होता रहा। फिर बीच में मुतअद्दिद ऐसी एयरलाइंस और आ गई प्राइवेटाइज, जो दीगर प्राइवेट कंपनियां थीं उनकी एयरलाइंस आई, तो फिर इस पे फ़र्क पड़ा। लेकिन ऐसा नहीं है कि जिस तरह से TCS है, OCS है, या इस तरह से दीगर लिपर्ड कंपनी है, इन कंपनियों के आने से पाकिस्तान पोस्ट पे जिस तरह से असर पड़ा है, इसी तरह दीगर प्राइवेट कंपनियां आने से इस सरकारी कंपनी पे भी यकीनन उसी तरह असर पड़ा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये खसारे में चली जाएं, पाकिस्तान पोस्ट खसारे में चला जाए। अब भी अगर आप पाकिस्तान पोस्ट में जाएं तो आपको कम से कम लाइन लगा के खड़ा होना होता है, चाहे आप पोस्ट दे रहे हों या ले रहे हों। तो सूरत हाल ये होती है कि हुकूमत कितनी संजीदा है अपने इदारे को चलाने में, और उसके महकमे के लोग कितना संजीदा है उस इदारे को चलाने में। अभी जो सूरत हाल सामने आई है वो एक ही शख्स आया है बोली देने के लिए, और उसने जो बताया है कि वो ये लेगा, और उसने जो बोली दी है उस बोली में भी 5% रकम उसकी अपनी थी और 95% उसने एग्जेजरेट करके साथ में शामिल की है कि ये मैं कर्ज़े ले करके ये ले लूँगा। तो सूरत हाल ये शर्म की बात थी कि कोई और शख्स इसको लेने के लिए नहीं आया। इसके पीछे भी कोई ना कोई कहानी छुपी हुई है कि इसको बहुत ही कम तर साबित कर दिया जाए और फिर औने पौने दामों इसको बेचा जाए। तो मेरे ख्याल में इसमें जो सूरत हाल, आपके सवाल का दूसरा हिस्सा था कि मरियम नवाज़ ने कहा है कि वो खरीद लेती हैं, तो ज़ाहिर है जब इस तरह की सूरत हाल होगी तो जो सूरत हाल इस तरह की हुई है तो इसमें नो डाउट कि इस वक्त चारों वज़राए आला का अगर
موازنہ کریں تو سب سے زیادہ بڑا جو صوبہ ہے وہ پنجاب ہے، اور اس کی وزیر اعلیٰ جو ہے وہ بہت تیزی کے ساتھ فیمیل ہوتے ہوئے بھی وہ کوششیں کر رہی ہیں، وہ گاؤں گاؤں گوٹ گوٹ جا رہی ہیں، بڑی اسکیمیں لا رہی ہیں، خواتین کے لیے اسکیمز لا رہی ہیں، طلبہ کے لیے اسکیمز لا رہی ہیں، کسانوں کے لیے اسکیمز لا رہی ہیں، تو بہت تیزی کے ساتھ کام کر رہی ہیں، اور ایسے ماحول میں ان کا یہ بیان آنا یہ یقیناً ایک مثبت بات ہے ان کی طرف سے کہ پنجاب میں ایک لائن شروع کی جائے، اور ان جو سب بڑے کے لیے ایکشن سر کرے۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے جو ہیں وہ بھی اپنا حصہ ملانا چاہتے ہیں، کہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ وہ پی آئی اے خریدنا چاہتے ہیں، تو اس پر کیا کہتے ہیں آپ نہیں، کے؟ وزیر اعلیٰ کے پی کے بڑبونگی ماری ہے اس نے، اور مجھے نہیں، یہ اس کی ٹائمنگ چیک اور کرنی بڑی پڑے گی ایکٹیو کہ دکھا رہے ہیں اب بڑا اس نہیں، وہ معاملے پہ۔ ایکٹیونیس اس کی بالکل ایسے ہی ہوتی ہے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے نے اگر کوئی بیان دیا ہے تو وہ کس ٹائم پہ دیا ہے۔ جیسے کہ علماء فرماتے ہیں کہ جب آپ کوئی خواب ہو تو اس کی تعبیر تب بیان کی جاتی ہے کہ جب اس خواب کی ٹائمنگ ہو۔ اب ایک شخص نے خواب دیکھا، سورج چڑھ گیا ہے، وہ لیٹا ہوا ہے، اس نے خواب دیکھا، تو اس کی کوئی تعبیر نہیں ہے۔ اگر وہ شرعی طریقے سے مطلب نماز سے پہلے اٹھا ہے اور اس سے کچھ قبل اس نے خواب دیکھے، تو جس طرح سے وہ ٹائمنگ ریلائی کرتی ہے، اسی طرح سے ان کے بیان کی ٹائمنگ بھی ریلائی کرتی ہے کہ انہوں نے بیان کس وقت دیا ہے۔ ٹھیک ہے سر، انتظار حسین پنجوتا کی بازیابی کا جو ڈرامائی ہوا ہے، اس پر آپ کیا کہتے ہیں؟ میرے خیال میں اس کو تو اٹارنی جنرل کو ریزائن کر دینا چاہیے تھا، لیکن اب ظاہر ہے اٹارنی جنرل بھی پڑھے لکھے شخص ہوتے ہیں، لیکن وہ حکومت کی سرپرستی میں اور حکومت کے کا سلیسی کے بعد یہ سیٹ ملتی ہے، تو اب اس قدر ان کا معاملہ ہے کہ ان کو پتہ تھا کہ ان کا ایک سابق کولیگ جو ہے وہ غائب کر دیا گیا ہے، اس کو بازیاب کروانا ہے، پھر وہ حزب اختلاف کی پارٹی کی وکالت کر رہا ہے، تو میرے خیال میں یہ تو بڑی بزدلانہ کارروائی تھی، اور پھر جس طرح سے بوڑھے انداز میں اس کو پیش کیا، تو اس کا مطلب ہے حکومت کو پتہ تھا کہ پنجوتا صاحب کہاں پہ ہیں۔ یہ بڑی شیمفل صورتحال تھی گورنمنٹ کے لیے کہ ایک سینئر سٹیزن اور سینئر وکیل کو اس طرح سے گم کر دینا، پھر اس کو جو ہے وہ عدالت کے کہنے پہ اس طرح سے بازیاب بھی کرانا، یہ ان کے لیے کم از کم بڑی شرم کی بات ہے۔ ٹھیک ہے سر، جسٹس منصور علی شاہ کو چیف جسٹس آف پاکستان کیوں نہیں بنایا گیا، جس پہ تو بلاول بھٹو صاحب کا بھی جواب آیا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ اگلے چیف جسٹس جو ہیں وہ منصور علی شاہ ہی ہوں گی، لیکن تبدیلی آئی ہے سر ان کے موقف میں۔ دیکھیں، یہ تو سرکار نے، گورنمنٹ نے پہلی دفعہ ایک شب خون مارا ہے عدالتوں پہ، اور آنے والے وقتوں میں اس کا خمیازہ بھی ان کو بھگتنا پڑے گا کہ انہوں نے اپنی مرضی سے ایک چیف جسٹس لگایا ہے، اور جن کا نمبر تھا ان کو نہیں لگایا، اور ایک اور سیکنڈ نمبر سے یا تھرڈ نمبر سے ایک بندے کو چوز کیا اور اس کو بنایا۔ سینیارٹی یقیناً متاثر ہوئی ہے، اس پہ وکلاء تحریک بھی شروع ہوئی ہے، اور اس پہ لوگ بیانات بھی دے رہے ہیں، اپوزیشن اس پہ بہت کھل کر کے بات کر رہی ہے، خود حکومتی حلقوں میں بھی بعض شخصیات ہیں جو اس پہ نالاں ہیں۔ یہ وہی والی بات ہے کہ مولانا فضل مان نے زہر تو نکال دیا تھا، لیکن سانپ پھر بھی موجود ہے والی صورتحال ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو شخص سینئر تھا اس کا حق بنتا تھا، جو جونیئر تھا اس کو بعد میں رکھ دیا جاتا، لیکن ظاہر ہے ان کو لگتا ہے کہ منصور علی شاہ جو ہیں وہ دیگر ججز کے ساتھ مل کر کے وہ تحریک انصاف کی طرف سمپتی ان کی ہے، اور یہ جو موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے ان کی سمپتی شاید حکومت کی پارٹی کی طرف ہے، تو اس لیے انہوں نے یہ ایک شب خون مارا ہے عدالتی نظام پہ، اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ٹھیک ہے سر، 9 مئی کے کیسز میں سزا نہ ہونے پر حکومت کس سے ناراض ہے؟ دیکھیں، سزا ہونا یا نہ ہونا یہ ایک الگ بات ہے، معاملات کورٹ میں ہے، لیکن 9 مئی بھی ایک کنٹروورشل ایشو ہے کہ 9 مئی ہوا کیسے، کس نے کروایا، کون تھا اس کے پیچھے، تو یہ خود اپنی نوعیت میں ایک کنٹروورشل ایشو ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر، آپ نے اپنی رائے دی۔ آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔